बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये ज़मीन 6 दिन में बनी या 8 दिनों में, इस चीज़ को लेकर मुसलमानों और ईसाइयों में बहस होती रहती है। बारहा सही जवाब मिलने के बावजूद सिर्फ बुग़्ज़ की खातिर बाज़ ईसाई एक आलिम से जवाब मिलने के बावजूद भी दूसरे के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं कि कहीं तो कोई लाजवाब हो और किसी को तो वो हदफ़े तनकीद बना सकें कि देखें इनको तो ये भी नहीं पता। मगर खुदा का लाख लाख शुक्र है कि हमारे पास ऐसे आलिम दीन हैं जो महज सवाल बराए तनकीद करने वालों को आईना दिखाते हैं। दोस्तों, ऐसे ही बुग़्ज़ रखने वाला नाम नेहाद ईसाई स्कॉलर को सुनकर कुछ ईसाई भी मुतासिर हो जाते हैं, जो बाद में इस चीज़ पर यकीन कर लेते हैं कि कुरान पाक में 2 जगहों पर 2 मुख्तलिफ बातें लिखी हैं इस कायनात के वजूद में आने के लिए जितने दिन लगे उस बारे में, जिनमें ज़मीन और आसमान की तख्लीक की गई। जो इन मुबैयना स्कॉलर्स पर यकीन कर लेते हैं और खुद इसका जवाब नहीं तलाशते, वो सारी उम्र धोखे और गुमराही में गुजार देते हैं। जो सवाल करने की हिम्मत रखते हैं और सच ढूंढने का बुलंद हौसला रखते हैं, वो इन सवालों के चिराग तलाश करते हैं। ऐसा ही एक नौजवान डॉक्टर जाकिर नाइक के पास भी आया। वो भी नाम नेहाद पादरियों के एतराज़ात सुनकर कुरान पाक में तज़ादात देख रहा था, मगर इतनी हिम्मत उसमें थी कि पादरियों की बताई बातों को दूसरे जाविये से भी परखे। तो इसने अपना सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने रखा और उनसे जवाब चाहा। इस नौजवान ने कहा कि कुरान पाक की सूरह आराफ में लिखा है कि अल्लाह ने ज़मीन और आसमान को 6 दिनों में बनाया, जबकि दूसरी जानिब कुरान पाक ही की सूरह फुसिलत में लिखा है कि अल्लाह ने आसमान और ज़मीन को 8 दिनों में बनाया। क्या ये तज़ाद नहीं है? आप इस पर क्या कहें? क्योंकि मैंने कई मुसलमानों से ये सवाल किया, मगर मुझे इसका जवाब नहीं मिला। इसी उम्मीद में तो यहाँ आया हूँ कि आप मेरी रहनुमाई करें। The 54th verse of the 7th chapter of the Quran says that Allah created the earth, the heavens and the earth in 6 days. And the 42nd chapter, verses 9 to 12, clearly state that Allah created earth and heaven as it is today in 8 days. What is your reply to that? डॉक्टर जाकिर नाइक ने सवाल सुना, मुस्कुराए और बोले, ये वो सवाल हैं जो तकरीबन हर ईसाई पादरी मुसलमानों से पूछते हैं और समझते हैं कि शायद इस सवाल के जरिए वो मुसलमानों को पिछाड़ देंगे। सूरह अराफ में लिखा है कि अल्लाह ने आसमान और ज़मीन को 6 दिन में बनाया। इस पूरी आयत का तर्जुमा है कि बेशक तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने आसमान और ज़मीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर अर्श पर तख्त बिछाया, रात से दिन को ढांक देता है, वो उसके पीछे दौड़ता हुआ आता है और सूरज और चांद और सितारे अपने हुक्म के ताबेदार बनाकर पैदा किए। उसी का काम है कि पैदा करना और हुक्म फरमाना। अल्लाह बड़ी बरकत वाला है जो सारे जहां का रब है। डॉक्टर साहब ने कहा कि अब ईसाई इस आयत को बुनियाद बनाकर सूरह शौरा से भी आयत निकालते हैं और कहते हैं कि एक सूरह में लिखा है कि आसमान और ज़मीन 6 दिन में बने, दूसरी जगह है कि 8 दिन में। तो क्या ये कुरान में इख्तलाफ नहीं हुआ? आम लोग जो कुरान को समझकर नहीं पढ़ते, वो उनके झांसे में आ जाते हैं और समझते हैं कि वाकई ये तो सच कह रहे हैं, मगर मैं इस में नहीं आऊँगा। मेरा कई मर्तबा ईसाई पादरियों के साथ मज़ाकरा हुआ है और कई मर्तबा ये सवाल मेरे से भी किया गया। आज फिर आपके सामने दोहरा देता हूँ, मगर इससे पहले आपको सूरह फुसिलत की आयत नंबर 9 से 12 का तर्जुमा बताता हूँ कि असल में वहाँ लिखा क्या गया है। आयत नंबर 9 में लिखा है कि क्या तुम उसका इनकार करते हो जिसने ज़मीन को 2 दिन में पैदा फरमाया और तुम उसके लिए हमसर ठहराते हो? वही सारे जहानों का परवरदिगार है। आयत नंबर 10 का तर्जुमा है, और इसके अंदर से भारी पहाड़ इसके ऊपर रख दी और इसके अंदर बरकत रख दी और इसमें ग़िज़ाएं मुकर्रर फरमाई, 4 दिनों में मुकम्मल किया। आयत नंबर 11 में लिखा हुआ है, फिर वो कायनात की तरफ मुतवज्जे हुआ तो वो धुआं था, सो उसने इससे और ज़मीन से फरमाया, खुशी से या नागवारी से हमारे ताबे आ जाओ। दोनों ने कहा, हम खुशी से हाजिर हैं। और आयत नंबर 12 में लिखा है, फिर 2 दिनों में 7 आसमान बनाए और कायनात में इसका निज़ाम बनाया और आसमान दुनिया को चिरागों से आरास्ता कर दिया और महफूज भी। ये ज़बरदस्त ताकत वाले बड़े इल्म वाले का मुकर्रर करदा निज़ाम है। डॉक्टर जाकिर नौजवान को इन आयात का अंग्रेजी तर्जुमा बताकर पूछा, इन आयात में कहाँ 8 का लफ्ज़ लिखा है? आप मुझे बता दें। कुरान में कहीं भी 8 का जिक्र है ही नहीं। कुरान कहता है कि अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को बनाया। जो इससे इख्तलाफ करते हैं वो गुमराह हैं। ये वही हैं जो शिर्क करते हैं।
ان آیات میں لکھا ہے کہ 2 دن میں اللہ نے زمین کو پیدا کیا اور اللہ نے زمین پر پہاڑ وغیرہ 4 دن میں بنائے، اور آیت نمبر 11 میں لکھا ہے کہ پھر اللہ نے آسمان کو 2 دن میں بنایا۔ اب جب کوئی واجبی سا علم رکھنے والا شخص یہ پڑھے تو سوچے گا کہ پہلے 2 دن کا ذکر ہے، پھر 4 دن کا، یہ ٹوٹل 6 ہو گئے، اور پھر 11ویں آیت میں مزید 2 دنوں کا دن ہے، تو ٹوٹل 8 دن بن جاتے ہیں۔ اسی حساب کتاب کو لے کر عیسائی پادری بھی اعتراض اٹھاتے ہیں، مگر وہ یہ نہیں سوچتے کہ لفظ 8 تو وہاں لکھا ہی نہیں ہے، تو ان کا اپنا حساب کتاب ہے، جیسے چاہیں وہ نکالتے رہیں۔ Most of the translations say after. It means various other things. Then Almighty God created the heavens in 2 days. Now, normally a person reads 2 plus 4 plus 2 is equal to 8. But the word 8 is not there. God Almighty created the heavens in 2 days. Now, if we know Quran, we'll be able to reply. If a person does superficial reading, he may get misled. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ ان آیات کو سمجھنے کے لیے ہمارے پاس قرآن کا علم ہونا چاہیے، پھر ہی ہم ان اعتراضات، اگر کوئی شخص جان بوجھ کر جانتے ہوئے بھی لوگوں کو ان آیات کو لے کر پروپیگنڈا کرتا ہے تو وہ گناہ کر رہا ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ جو لوگ اس آیت کو لے کر لوگوں کو گمراہ کرنے کا سبب بنتے ہیں وہ خدا کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، یعنی خدا کو یہ علم ہے کہ لوگ ان آیات کو لے کر لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ پورا ہال یہ سن کر تالیاں بجانے پر مجبور ہو گیا۔ دوستو یہ مناظر آپ بھی دیکھیے۔ And Quran says those people who try to mislead the people with this verse are those who associate partners with God. So Almighty God knows that people will use these verses of the Quran to mislead the people. اس نوجوان کے سوال کا جواب دیتے ہوئے ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن پاک میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کو 2 دن میں پیدا فرمایا، اس کے بعد لکھا ہے کہ اس نے پہاڑ اور قدرتی وسائل وغیرہ 4 دن میں بنائے۔ جہاں قدرتی وسائل کا ذکر ہے وہاں عربی کے لفظ سوم استعمال کیا گیا ہے، جس کے کئی مطلب ہیں، جس سے بعد میں پھر وغیرہ اور ساتھ ہی یا اسی وقت اس کا مطلب ہے کہ جب 2 دن میں زمین بنی اسی وقت آسمان بھی بنا لیے گئے۔ مثال دیتے ہوئے ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ فرض کریں میں کہتا ہوں کہ میں ایک 30 منزلہ عمارت 6 مہینے میں بنانے جا رہا ہوں۔ یہ میرا بیان سطحی ہے، جنرل ہے، لیکن اگر کوئی مجھ سے پوچھے گا کہ اس کی تفصیل بتاؤ تو میں اس کو بتاؤں گا کہ میں بیسمنٹ یا بنیاد 2 مہینے میں بناؤں گا اور عمارت کا ڈھانچہ 4 مہینے میں بناؤں گا۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں نے 6 مہینے میں عمارت بنانی تھی، اس پہ مزید مہینے بنیاد کے اور 4 مہینے ڈھانچے کے شامل کر کے اس مدت کو 12 مہینے پر لے جاؤں گا، اور اس کا یہ مطلب بھی نہیں کہ جب میں بنیاد بنا رہا ہوں گا تو میں صرف بنیاد ہی بناؤں گا، میں عمارت کی بیسمنٹ بنانے کے 2 مہینے میں ساتھ ہی اس وقت اس عمارت کی دیوار بھی بناتا جاؤں۔ اس کا مطلب ہم 6 + 2 + 4 12 مہینے نہیں لے سکتے، تو اصل میری عمارت 6 مہینے میں ہی کھڑی ہو جائے گی۔ ایسے ہی جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب اس نے زمین کو بنایا اسی وقت آسمان کو بھی بنایا، اسی لیے اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ کیا منکروں نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین جڑے ہوئے تھے، پھر ہم نے ان کو جدا جدا کر دیا۔ تو قرآن بھی یہی کہہ رہا ہے کہ اللہ نے زمین و آسمان کو ایک ساتھ پیدا کیا۔ آج دنیا اس کو بگ بینگ تھیوری کے نام سے جانتی ہے۔ So actually my building will be constructed in 6 months, not 8 months. So similarly when Allah says, when He created the earth, He even created the heavens. So the 2 days of the earth, simultaneously Allah creates the heaven. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آج کی سائنس قرآن پاک کی لکھی آیات پر ہی چلتی ہے۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ کائنات ایک وقت میں کئی جگہ اکٹھی تھی، بعد میں ایک دھماکے سے الگ الگ ہو گئی، اور کہیں کوئی گلیکسی بن گئی تو کہیں سیارے اور ستارے۔ تو بگ بینگ تھیوری کو پڑھیں تو سائنس بھی قرآنی آیات کی نفی نہیں کرتی۔ اس نوجوان کو مخاطب کرتے ہوئے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جو سوال آپ نے کیا اس کے مطابق 2 آیات یا 2 صورتوں میں تضاد نہیں، بلکہ دونوں صورتیں ایک دوسرے کی تصدیق کرتی ہیں۔ یہ تضاد ہرگز نہیں۔ مثال کے طور پر میں کہوں کہ آپ ایماندار ہیں اور کل کہوں کہ آپ بہت اچھے ہیں تو یہ تضاد نہیں ہے۔ اگر میں کہوں کہ آپ ایماندار ہیں اور کل کہوں کہ آپ بے ایمان ہیں تو اس چیز کو ہم تضاد کہیں گے۔ ایسے ہی پہلی سورہ میں بتایا گیا کہ زمین و آسمان کو 6 دنوں میں پیدا کیا گیا، اور دوسری سورہ میں اس کی تفصیل بتائی گئی ہے کہ 2 دن میں زمین و آسمان پیدا کیے گئے اور 4 دن میں زمین کے اندر وسائل بھرے گئے۔ ڈاکٹر صاحب کا جواب ختم ہوا تو پورا ہال تالیاں بجا رہا تھا۔ آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ ہمارے چینل ہم